तरक्की के अहम पहलू, इसके खास खास असबाब और तरक्की के इंडिकेशन, साइन, SIGN, साइनिंग, माशी इस्तेहकाम। अच्छा, तरक्की को हम एक मेरी तरक्की, एक हमारी तरक्की और एक माशरे की तरक्की, और जब मेरी, हमारी और माशरे की तरक्की होती है तो मुल्क की तरक्की होती है। ये तीनों चीजें हैं, ये तीनों चीजें शुरू होती हैं मैं से हम, हम से माशरा, माशरा से मुल्क। और देखिए, अगर मुल्क तरक्की किया हुआ है, मैंने तरक्की नहीं की, तो ऐसी तरक्की को लेकर हम क्या चाटेंगे, अचार बनाएंगे? मेरी तरक्की के लिए जरूरी है कि मेरा किचन फुल हो। मेरी तरक्की के लिए जरूरी है मेरे दिमाग में अकल, फहम, समझ, दानिशमंदी हो, तब मैं तरक्की का अहल हूंगा। तो मैं तरक्की की तरफ मेरा पहला दूसरा कदम होगा। तरक्की के लिए, तरक्की के जो अहम अहम पहलू हैं, मैं उसके ऊपर बात करूं कि माशी इस्तेहकाम, कारोबार, बेहतर कारोबार, वो कारोबार तरक्की होती हुई नजर आ रही है। तो माशी इस्तेहकाम, कारोबार, कारोबार में भी उन कारोबार, वो बिजनेस की हम बात करते हैं जिस बिजनेस की जमाने को जरूरत है। ऐसा ना हो गर्मी में सर्दी वाली चीज आप बेच रहे हैं और सर्दी में गर्मी वाली चीज, ऐसा नहीं। ये कारोबार के उसूल के खिलाफ है। तो माशी इस्तेहकाम के लिए जरूरी है कि आपका कारोबार स्टेबल, ऐसा कारोबार जो वर्केबल हो, बायेबल हो, जो काबिले फरोख्त हो, लोग बाई करें, तिजारत में तरक्की और माशी खुशहाली, समाजी फलाह, जिसको सोशल वेलफेयर कहते हैं। ये मैं तीनों बात की तरफ आपको बताऊं। ये जो बात हो रही है माशी इस्तेहकाम, ये इंडिविजुअल भी, कलेक्टिव भी और नेशन वाइज भी, और बल्कि चौथा लेके आ जाए ग्लोबल भी। तो माशी इस्तेहकाम के लिए आपका कारोबार का, तिजारत में तरक्की, माशी खुशहाली, समाजी फलाह, इज्जत नफ्स। चूंकि इज्जत नफ्स, आपके पास पैसा है, आपकी इज्जत नहीं है, तो ऐसे पैसे का लेकर हमने क्या करना है भाई? आपके पास बेशुमार ताकत है, ताकत तो खैर आपके पास होगा तो खुद ब खुद इज्जत दुनिया करेगी, क्योंकि चढ़ती सूरज का पूजा दुनिया करती है। चढ़ती सूरज दुनिया पूजा। तो समाजी फलाह, इज्जत नफ्स, वक़ार, इज्जत वक़ार और समाजी इंसाफ, सोशल जस्टिस का एहसास, ये समाज की तरक्की के लिए जरूरी है, मुल्क की तरक्की के लिए। और माशरे मुल्क के लिए तालीम, सेहत, ख्वानदगी, यानी जहालत को माशरे से बाहर निकालना, जहालत की जगह पे तालीम को लेकर आना। और तालीम का मतलब फिर मैं बताऊं, 33 नंबर लाना, 100 नंबर लाना नहीं, उसको तालीम नहीं कहते। तालीम अंदर की रोशनी, अंदर के अंधेरेपन को खत्म करने का नाम तालीम है। तालीम का मतलब ही यही है कि इल्म है, अमल है, उसकी जिंदगी में नजर आए इल्म, उसे तालीम कहते हैं। और ख्वानदगी यानी अंधेरे को रिप्लेस कर दे रोशनी से, यानी जहालत को रिप्लेस कर दे इल्म से, तंगदिली को रिप्लेस कर दे फराख दिली से, कंजूसी को रिप्लेस कर दे सखावत से, बुराई को रिप्लेस कर दे अच्छाई से, और सेहत की सहूलत में बेहतरी। ये आप अपने घर में भी इन चीज़ों की तरफ अप्लाई कर सकते हैं। इन चीज़ों की बेहतरी के लिए टेक्नोलॉजी और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है, यानी आप जो भी चीज़ कर रहे हैं, जहां भी रहते हैं, उसकी सहूलियात जो प्रोवाइड की जाती है जिन रस्तों से, वो इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो। आपके रसद, आमद, बिजली का निज़ाम, रोड का निज़ाम, ट्रांसपोर्ट का निज़ाम, बेहतर स्कूलिंग का निज़ाम, हॉस्पिटल का निज़ाम, कि आपके बड़े बीमार हो
تو وہ لندن میں جا کر علاج نہ کروائیں. آپ کے بڑے بیمار ہوں آپ ہی کے شہر میں وہ علاج کروائیں. آپ کے بڑے پیسے والے ہیں تو اپنے ہی شہر اپنے ہی ملک میں اپنے پیسے کو کاروبار کی صورت میں لگائیں. ملک میں لا اینڈ آرڈر کی صورتحال اگر بہتر ہے، یعنی قانون کی حکمرانی ہے، قانون پر عمل ہے، لوگوں کا اعتماد انصاف پر ہے، لوگوں کا اعتماد عدالتوں پر ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عدالتیں انڈیپینڈنٹ ہے، لوگ یہ سمجھتے ہیں عدالتیں اپنے فیصلے کو امپلیمنٹ کروانا جانتی ہیں، اپنے فیصلوں پر عمل کروانا جانتی ہیں. اگر عدالتیں اپنے فیصلوں پر عمل کروانا جانے، عمل کروائے ہر طرح سے، تب اس معاشرے میں، اس ملک میں، اس نیشن میں، ان لوگوں میں ترقی، یقینی ترقی، پھر ترقی ہی ترقی ہوتی ہے. آپ دبئی کو دیکھ لیں، ایک بھی جرم معافی نہیں ہے. آپ سنگاپور میں دیکھ لیں، ایک بھی غلطی کو معاف نہیں کرتے. آپ ایون چائنا میں دیکھ لیں، کتنی بڑی آبادی ہے، more than 1 billion people are living there، مگر آپ وہاں کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کو آپ دیکھیے، آپ اش کر اٹھیں گے. تو قانون کی حکمرانی بہت ضروری ہے ترقی کے لیے. تبھی صحت کی بہتری کے لیے کلینک، ہاسپٹل، اس قسم کے ادارے بنا سکتے ہیں. تبھی اگر قانون کی حکمرانی ہو، عدالتیں اپنی جگہ کام کریں، عام آدمی کی عدالتوں تک آسانی سے پہنچ ہو. وکیل، ہم خود وکیل ہیں، ہم تک پہنچنے کے لیے بہت پیسوں کی ضرورت نہ ہو، بہت مشقت کی ضرورت نہ ہو، بہت پرابلم نہ ہو، تبھی جا کر آپ کا ملک، آپ کا سماج ترقی کرے گا. تو تعلیم، صحت، خواندگی اور دیگر سہولیات، ٹیکنالوجی، جدید ٹیکنالوجی، حاضر ٹیکنالوجی، انفراسٹرکچر جو بہتر ہو، سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں ترقی اور بہتر اس کا استعمال، ٹیکنالوجی کا استعمال ترقی کی ضمانت. لیبر فورس یعنی جو ٹیکنالوجی ہے اس کو استعمال کرنے والے انسان ہو، انسان کے دلوں میں محبت ہو، انسان کے دل میں ملک سے محبت ہو، اپنے لوگوں سے محبت ہو، کام سے محبت ہو، صبر کرنے والا ہو، انتظار کرنے والا ہو، پھر وہ ترقی کرے گا. انسانی وقار میں اضافہ ہی اضافہ ہوتا رہے گا اور اس کی لیونگ سٹینڈرڈ بھی آہستہ آہستہ ڈیولپ ہوتی چلی جائے گی. ترقی سے مراد